अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इनसिक्योरिटी यानी अदम तहफ़्फ़ुज़ का खौफ यानी इनसिक्योरिटी फियर्स फैक्टर्स, इसके हवाले से मैं आपके सामने ये मौजू जो लेकर आया हूँ, ये वो मौजू है और ये वो ऐसा अंसर है खौफ का और जिसके असबाब होते हैं। इससे आप पूरी इन्वायरमेंट, जिस माहौल में भी हम सब रहते हैं, उसके अंदर बड़े ही इंतहाई नुकसानदेह और माशरे को उसके बैलेंस या मतवाजन को डिस्टर्ब करने का अंसर बनते हैं। इसमें जो खौफ की अलामत है, इसको क्लासिफाई मुख्तलिफ अंदाज से अगर आप करें तो सबसे पहले तो ये है कि इंसान की जो शख्सियत है उसमें कुदरती एक ख्वाहिश या एक अंसर जो कुदरत की तरफ से है, वो ये इज़्ज़त और एहतराम के जज्बात और एहसासात अगर आप रखेंगे तो उसमें उसको एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होगा। यानी इतनी ताकत है रवैये के हवाले से कि इज़्ज़त और एहतराम के जज्बात अगर आप रखेंगे तो शख्सियत के अंदर जो एक मजबूती और तवानाई पैदा होती है और उसकी मस्बत सलाहियतें जो पैदा होती हैं, उसके बरक्स अगर ये जिस मौजू के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ उसमें सबसे पहले तो ये होता है कि वो एक नफ्सियाती शख्सियत या माशरे के अंदर जो खौफ पैदा होता है, उसमें जो जितने भी हमारे बनी नौ इंसान ज़िंदगी गुजारते हैं, वो एक नफ्सियाती तौर पर उनकी शख्सियत का जो तवाज़न है उसका बैलेंस बिगड़ जाता है। उसकी वजह से उनके अंदर जो एक मुस्तकिल मिजाजी के हिसाब से जो ठहराव होना चाहिए उसकी शख्सियत को मजबूती और तवानाई अता करने के लिए, वो डिक्लाइन हो जाते हैं। दूसरे अल्फाज में वो अपने आप को कमतर, और दूसरे अल्फाज में यही वो अनासर हैं जो उसके अंदर एक मनफी जज्बात और एहसासात पैदा करते हैं और वो अपने उस तहफ़्फ़ुज़ यानी जो खो चुका हुआ है उसको यकीनी बनाने के लिए गलत या सही रास्ते की तमीज़ खो बैठता है। रिजल्ट क्या होता है? किसी भी जगह पर, किसी भी कौम, मुल्क, अदारे में अगर आप काम यानी उसके अंदर रह रहे हैं तो उसका तवाज़न भी बिगड़ा हुआ नजर आएगा, उसमें बैलेंस नहीं होगा, क्योंकि वहां पर इंसाफ का फुकदान और जिसकी लाठी उसकी बहस, यानी जो ताकतवर है उसको जिंदगी गुजारने का हक है और बाकी जो हैं उनको आप ये महसूस कर लीजिए कि उनके ऊपर हुक्मरानी का अंदाज जो मुसल्लत लोग होते हैं या माशरे में जो ताकत और कुव्वत रखते हैं, वो उनको कहते हैं अगर आपने इन पर हुक्मरानी करनी है, कीप देम अंडर योर थंब, यानी इनको दबा कर रखें। दूसरे अल्फाज में यानी जो कुदरत की तरफ से उसके बुनियादी हकूक हैं उस पर तवज्जो नहीं देनी, बल्कि अपनी ताकत और कुव्वत जो एक खुदनुमाई के अंदाज से अपने अंदर एक डेवलप हुई है, ये एक हैवानी जज्बा है, ये कोई मस्बत जज्बा नहीं है जिसको तारीफ के काबिल समझा जाए। ये वो माशरे के अंदर जब इस तरह के अनासर पैदा होते हैं और हर शख्स जब अपने आप को सिक्योर महसूस नहीं करता, चाहे वो अपनी ज़िंदगी को गुजारने के जितने भी लवाजमात या उसको जो मिलने चाहिए माशरे के हिसाब से वो नहीं मिलते, तो तवाज़न बिगड़ जाता है और उस बिगड़ने की वजह से मुकम्मल निज़ाम की जो सिक्योरिटी है वो रिस्क पर चली जाती है। फिर जिसको जहां से जो मौका मिलता है वो वारदात करता है। ये वो इंतहाई मुज़िर, नुकसानदेह ऐसे अनासर हैं जो इस तरह की जो शख्सियात जो निज़ाम को मुसल्लत करने की कोशिश करते हैं माशरे के अंदर, उसको डिक्टेटरशिप कहा जाता है। और डिक्टेटरशिप के हवाले से अगर आपने तज्ज़ियात कर कर देखे हों, जिन्होंने इस अंदाज से ज़िंदगी गुजारी और लोगों को मजबूर किया
تو پھر ان کا انجام بھی کوئی قابل تعریف نہیں ہوا بلکہ قابل عبرت ہے اور سبق حاصل کرنے کے لیے۔ جب تک ہم یہ عدم تحفظ والی، خود نمائی والی اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس، کیپ دیم انڈر یور تھم والی پالیسی کو اگر اس کو جڑوں سے اکھاڑ کر نہیں پھینکتے، اس وقت تک معاشرے میں درستگی نہیں آئے گی، نہ ملک میں، نہ قوم میں، نہ معاشرے میں، کسی جگہ بھی آپ اٹھا کر دیکھ لیجیے۔ اس میں تھوڑا سا ایک چھوٹا سا نقطہ بیان کر دوں۔ میں نے پچھلی ویڈیوز اور کچھ ویڈیوز میں یہ بار بار زور دیتا رہا ہوں، بنیادی حقوق سے مراد کیا ہے؟ عزت اور احترام، اور جو اس کا پیدائشی حق ہے وہ اس کا ملنا چاہیے۔ عزت بھی ملنی چاہیے، احترام بھی ملنا چاہیے، زندگی کے گزارنے کے جتنے بھی لوازمات ہیں اس کو عزت و احترام کے ساتھ اگر دیں گے تو معاشرہ ایک بیلنس ہو جائے گا۔ ادروائز اس کے نتائج جو ہوں گے وہ تاریخ کے واقعات یا اوراق پلٹا کر دیکھ لیجئے انجام کیا ہوگا۔ اس حوالے سے ہمارے ملک کے اندر جس انداز سے نظام بنایا گیا ہے اس پر غور و فکر جتنے بھی ہمارے حکمران طبقات ہیں وہ بھی کریں اور اس کو سنوارنے کی کوشش کریں، اور ماضی میں جو زیادتیاں لوگوں سے ہوئی ہیں اس کا سدباب کریں۔ چھوٹا سا ایک واقعہ بتا دیتا ہوں۔ TNT ڈپارٹمنٹ کو جب پرائیویٹائز کیا گیا 2008 میں، اس کے اوپر ایک قومی سطح کے اوپر ایسا بورڈ بنایا جائے کہ جس میں ان 50-60 ہزار بندوں کے حقوق کی جس طریقے سے حق تلفی کی گئی ہے اور وہ جس قسم کی انتہائی افسوسناک زندگی جو گزار رہے ہیں اس کا حل ڈھونڈ کر ان کے حقوق بحال کیے جائیں۔ اور اسی طریقے سے جتنے بھی ادارے پرائیویٹ ہوئے ہیں میرے مشاہدات میں ہیں، اس لیے میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ ایک ہمارے الائٹ بینک کے اندر ملازم تھے، اور میں سعودی عرب سے جب واپس آیا میں ڈیپوٹیشن پہ گیا ہوا تھا سعودی ٹیلی کمیونیکیشن کے اندر PTCL کی طرف سے، اپنے طور پر میں ڈیپوٹیشن کے لیے میری جب سلیکشن ہوئی تو میں گیا۔ واپس جب آیا تو وہ ایک شخص جو الائٹ بینک میں آفیسر کے طور پر کام کر رہا تھا، وہ میں نے ایک ویلفیئر شاپ پر باہر سٹال لگائے ہوئے اس کو کام کرتے ہوئے دیکھا، تو مجھے بہت ہی جھٹکا لگا۔ اور اس کے بعد جب PTCL پرائیویٹائز ہوئی اور ہمیں جب جھٹکا لگا، ہمیں پتہ چلا کہ اس طرح ہمارے ملازمین کے ساتھ یہ پاکستان کی جو برسر اقتدار لوگ ہیں جس انداز سے زیادتیاں کر رہے ہیں۔ قدرت کے قانون اور نظام کو سمجھیں اور عبرت پکڑنے کی کوشش کریں، کہیں ان کا انجام بھی اس طرح نہ ہو جس طرح ڈکٹیٹرز کا ہوا ہے۔ آپ کے سامنے معاشرے کے سدھار کے لیے اپنی قوم کے اندر، اپنے ملک کے اندر جو اونچ نیچ والے کچھ جو واقعات ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے گوشے گزار اس لیے کیے تاکہ معاشرے کو سمجھنے کے لیے برسر اقتدار لوگوں کو کچھ سمجھ آ سکے۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، اگر کوئی رائے دینی ہو یا کوئی مشورہ دینا ہو تو ضرور دیجیے۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ خدا کریم ہمارے سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے اور ہمیں اپنی ذات کے علاوہ کسی کا دنیاوی طور پر اور جسمانی طور پر، صحت تندرستی طور پر، معاشی طور پر کسی کا محتاج نہ کرے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔